बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। बड़ी खबर क्या है? बड़ी खबर यह है कि कोई इतना आगे चला जाए कि जहां पे इमरान खान के ऊपर इल्जाम लगा दिया जाए और यह कहा जाए कि इमरान खान भी तहरीक इंसाफ के साथ मुखलिस नहीं है, या यह कह दिया जाए कि इमरान खान ही इमरान खान के साथ मुखलिस नहीं है, तो फिर क्या ही कहने। शेर अफजल मरवत आए, इमरान खान ने उनके ऊपर हाथ रखा और उसके बाद शेर अफजल मरवत की उड़ान यूं ऊंची ऊपर गई और वो पाकिस्तान के अंदर स्टार बन गए। यूं लगा कि मुराद सईद के बाद तहरीक इंसाफ के पास कोई ऐसा फेस आया है तो वो शेर अफजल मरवत है। लेकिन फिर शेर अफजल मरवत के हवाले से बहुत सारे सवालात हुए तो शेर अफजल मरवत ने कहा नहीं, मेरे ऊपर ना मेरे खिलाफ साजिश हो रही है। अब जरा अंदाजा लगाइए कि शेर अफजल मरवत जो है उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है और वो इंटरव्यू से गर्दिश कर रहे हैं। और आपको पता है उन्होंने क्या किया है? मैं ये सवाल करता हूं कि कर क्या दिया है शेर अफजल मरवत ने। वो ये कहते हैं कि इमरान खान मुझसे जेलस होता है। हो यानी शेर अफजल मरवत, जिनको आज से 2 साल पहले शायद आप जानते हो, मैं एक मामूली सा सहाफी हूं, कोई बहुत बड़ा सहाफी भी नहीं हूं। चले थोड़ा बहुत चीज़ों को नॉलेज हासिल करने की कोशिश करता रहता हूं, सीखने की। सच्ची बात यह है कि मुझे नहीं पता था इससे 2 साल पहले कि शेर अफजल मरवत कौन है। हुकूमत गिरी, तहरीक इंसाफ के साथ जो कुछ हुआ, इस दौरान एक आता है शख्स और ऊपर चला जाता है। और वो इतना जेलस इमरान खान उससे होता है, शेर अफजल मरवत से, कि आप पीपल्स पार्टी से आपने इलेक्शन लड़ा हुआ है, कितने वोट लिए थे आपने? चले आगे चलते हैं। तहरीक इंसाफ ने उस वक्त आपके ऊपर हाथ रखा जब तहरीक इंसाफ को तहबाला किया जा रहा है और आप मुंतखब होकर एमएनए आ गए। लेकिन वो कहते हैं जनाब इमरान खान मुझसे जेलस होते हैं, और फिर कहा कि इमरान खान ने मेरे साथ ज्यादती की है और मेरी बेतौकीरी की है। इमरान खान ने आपको इज्जत दी है, इमरान खान की वजह से आप कौमी असम्बली के मेंबर बन गए हैं, जो शायद आप सोच भी नहीं सकते थे। और उनके मुताबिक मुझे इमरान खान के फैसलों से दुख हुआ है। और उनका जी इमरान खान खुद कोई जलसा या रैली नहीं करवाना चाहते। अगर नहीं करवाना चाहते तो आपकी जब अडियाला में मुलाकात होती थी तो बाहर आके आप झूठ बोलते थे कि इमरान खान ने कहा है कि फलां जगह पे भी वर्कर्स कन्वेंशन करें, वहां पे भी रैलियां करें, और आप जाके करते भी थे। तो अब आप इमरान खान के ऊपर कर रहे हैं और उसकी वजह क्या है? और कहा मेरे साथ ना इंसाफी की है। यानी दूसरे लफ्जों में उन्होंने इमरान खान के ऊपर ही चढ़ाई कर दी है और यह कहा है कि इमरान खान ही कंप्रोमाइज्ड है। यानी इमरान खान अपने साथ मुखलिस नहीं है, इमरान खान अपनी पार्टी के साथ मुखलिस नहीं है, लेकिन शेर अफजल मरवत इमरान खान के साथ भी मुखलिस है और शेर अफजल मरवत तहरीक इंसाफ के साथ भी मुखलिस है। इसीलिए कहते हैं कम अकल दोस्त से अकलमंद दुश्मन अच्छा होता है। लेकिन ये कौन समझाए? और वो फवाद चौधरी वाली फिर बात ठीक है कि ऐसे किरदारों की सियासी जिंदगी इतनी होती है। आपने ये सीट जीत ली, ये सब कुछ हो गया, इसके बाद आप क्या करेंगे? आप क्या कर सकेंगे? क्या आपकी पहचान है? आप चले, अगर तहरीक इंसाफ के अंदर आपके खिलाफ कुछ साजिश हुई भी थी तो आप सब्र कर सकते थे, आप रुक सकते थे, चीजें बेहतर होती। लेकिन इमरान खान के ऊपर चढ़ाई। और एक और बात है, शेर अफजल मरवत का कद जहांगीर खान तरीन से बड़ा है। शेर अफजल मरवत का कद क्या परवेज खटक से बड़ा है? मैं नाम ले सकता हूं। पंजाब के अंदर हमने देखा लोगों के जिन्होंने इमरान खान के साथ साइड पे हुए, उनके साथ क्या हुआ। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको साथ होना चाहिए खिलाफ, ये आपका मसला, मेरा नहीं है। लेकिन आप लीडरशिप को जब छोड़ते हैं आप हीरो से जीरो हो जाते हैं। और अब आपने ये जो किया है इससे आपको क्या हासिल होगा? यानी क्या इमरान खान जो है वो आपको इज्जत दें? आपने पार्टी के लिए क्या किया है? और लीडर तो हमेशा किसी पार्टी का, नून लीग का, पीपल्स पार्टी का, तहरीक इंसाफ का, जो उनको छोड़ के गए पार्टियों को, क्या उनका हाल हुआ है? ये पाकिस्तान की सियासत के अंदर एक नया रूप है। तो मेरे ख्याल है शेर अफजल मरवत ने ये जो कुछ किया है इसको अपने ऊपर सियासी खुदकुश हमला ही कहा जा सकता है, इसके अलावा कुछ नहीं कहा जा सकता। पहले बहुत सारे उन्होंने इमरान खान से टकरा के देख लिया, क्या मिला? आप भी शौक पूरा कर लें, हाँ आप अपना सर तो फोड़ लेंगे, लेकिन शायद जहां नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, करना चाहते हैं, वहां पे शायद नहीं होगा। लेकिन चलिए आगे चलते हैं। एक तो जनाब जस्टिस शहजाद मलिक साहब को जब मैं ये कह रहा हूं वो तगड़े हो जाएं, तो उसकी क्या वजह है? आजकल जजेस निशाने के ऊपर है, इंसाफ ना करें, कानून के मुताबिक बात ना करें। इस मुल्क के अंदर हमने देखा है
طارق جہانگیری صاحب کے ساتھ جو کچھ ہو رہا، ہم نے دیکھا ہے جسٹس گل حسن اورنگزیب والا معاملہ، ہم نے دیکھا ہے بابر ستار، جسٹس محسن فقیر، تمام جن ججز نے خط لکھا، اور اب اس کے بعد جسٹس شہزاد ملک صاحب جو ہیں، پہلے ان کے حوالے سے کیا کہتے ہیں کہ وہ ان کی بیٹی کو لے کے کیا گیا، پھر ڈی چوک کے اندر مظاہرہ ہوا، پھر سب کچھ ان کے پتلے اسلام آباد میں جلایا گیا۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ ایک جسٹس شہزاد ملک سے مطابق جو ہے ایک لیٹر تیار کیا گیا جعلی قسم کا، اس کو سوشل میڈیا پہ پھیلایا گیا۔ بھلا کیا اس میں لکھا گیا ہے کہ جناب وہ اب مزید جو ہے کچھ کام جو ہے وہ کرنا نہیں چاہتے، تو کوئی چھوٹی ووٹی یا اس قسم کی چیزیں، لیکن اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن پھر یہ سب کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ سب اس لیے کیا جا رہا ہے تاکہ جو دباؤ ہے وہ جج صاحبان کے اوپر ڈالا جا سکے۔ لیکن چلیے، میرا نہیں خیال کہ اس سے کوئی مسئلہ ہوگا۔ اب وہ جو سپریم کورٹ ہے جس کے اوپر کل آپ نے دیکھا کہ جو عمران خان ہے وہ کہہ رہے ہیں قاضی صاحب ہمارے کیسز سے الگ ہو جائیں، پھر علی امین گنڈا پور نے پھر کہا ہے کہ ہمارے کیسز سے آپ الگ ہو جائیں۔ تحریک انصاف اب کنٹینیوس اس کے اوپر جا رہی ہے، ایون یہ ایک رائے ڈیولپ ہو رہی ہے کہ بھائی الگ بھی ہوں یا ساتھ قاضی صاحب کے اوپر ایک ریفرنس بھی آنا چاہیے۔ تو اس سب کے بیچ میں خبر ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ میں زیر التوا مقدمات ہیں ان کی تعداد میں اضافہ ہو گیا ہے، اور وہ 58,000 سے تجاوز کر گئے ہیں۔ قاضی صاحب بھی جواب دے سکتے ہیں، قاضی صاحب بھی بتا سکتے ہیں، اور قاضی صاحب سے پوچھا جانا چاہیے کہ قاضی صاحب یہ جو ساری صورتحال ہے، یہ آپ کا اگر فوکس تحریک انصاف کے کیسز سے، عمران خان کے کیسز سے اگر آپ کو فرصت مل گئی ہو تو حضور اب اس قوم کی بھی سن لیں، اس قوم کی بھی سن لیں، جس سے ہمیں آئیڈیا ہو جائے۔ لیکن چلیں، شاید آپ کا دھیان ذرا اس طرف ہے، تو یہ کیسز جو 58,000 سے اوپر چلے گئے، ہوپ فلی سپریم کورٹ کو کسی وقت ٹائم ملے گا اور وہ اس طرف بھی فوکس کریں گے۔ اب عدالتوں سے جڑا معاملہ علی امین گنڈا پور کا ذکر ہوا تو ایک خبر اور ہے، یہ خبر آئی ہے پشاور ہائی کورٹ سے، چونکہ لاپتہ افراد کا معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ٹیک اپ ہو رہا ہے، اور پشاور ہائی کورٹ نے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کو 22 جولائی کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے، اور پشاور ہائی کورٹ نے یہ کہا ہے کہ جو لاپتہ افراد کے کیسز ہیں وہ روز بروز بڑھتے جا رہے ہیں، اور ایسے میں پولیس اور جو انسداد دہشت گردی کا محکمہ ہے اس کے اوپر سنگین الزامات عائد کیے جا رہے ہیں کہ وہ فیملی سے بھتہ مانگتے ہیں۔ ایسے میں وزیر اعلیٰ 22 جولائی کو آئیں اور عدالت کو آگاہ کریں۔ ایک سنجیدہ معاملہ ہے۔ خیبر پختونخوا کے اندر تحریک انصاف کو جہاں وہ باقی مثال قائم کرنی ہے، آپ نے سوال کرتے ہیں تو جواب بھی ظاہر اچھا ہونا چاہیے۔ تو میرے خیال سے ان کو کھل کے بتانا چاہیے، اگر کوئی اور کر رہا ہے تو بھی بتائیں، اگر اپنے متحد اداروں میں کچھ غلطی ہو رہی ہے تو ایکشن لیں، پتہ چلنا چاہیے کہ تگڑا وزیر اعلیٰ ہے اور آپ عوامی مینڈیٹ کے ساتھ آئے ہیں، ڈر کس بات کا؟ تو یہ چیزیں اس میں بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ اچھا، ایک خبر آج ایک اور انٹرسٹنگ ہے، وہ بھی آپ کے نالج میں ہونا ضروری ہے کہ آج پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایک نئی پارٹی لانچ کی گئی ہے جو عوام پاکستان کے نام سے آئی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جناب وہ نظام بدلنے کا نعرہ لگا رہے ہیں، جس میں بہت سارے لوگ ہیں ان کے، جس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس میں شاہد خاقان عباسی کنوینر ہیں، مفتاح اسماعیل ہیں، باقی کچھ لوگ ہیں۔ تو انہوں نے آج خطاب بھی کیا ہے۔ ایک تو جو ہیں شاہد خاقان عباسی، ان کا جی ایوان میں جو اکثریت بیٹھی ہوئی ہے وہ الیکشن ہارنے والی ہے، اور الیکشن ہارنے کے باوجود وہ اسمبلی میں اکثریت بیٹھی ہوئی۔ ان کا ہم فارم 47 کی کامیابی کو چھوڑ کر آئے ہیں۔ میں 35 سال مسلم لیگ نون میں رہا، جب نون لیگ نے اقتدار کی سیاست شروع کی تو میں وہاں نہیں رک سکتا تھا، میں کسی بھی غیر جمہوری عمل کا حصہ رہا، نہ ہماری جماعت ہوگی، میرا نون لیگ سے کوئی ذاتی اختلاف نہیں ہے، میں ووٹ کو عزت دو کی سیاست کے ساتھ چل سکتا ہوں، اقتدار کی نہیں۔ الیکشن سے پہلے اندھوں اور بہروں کو بھی پتا تھا کہ کس کی حکومت آ رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ کا سیاست یا عدلیہ سے آئینی رشتہ ہونا چاہیے، لیکن یہ کیسے ہوگا؟ لیکن آپ کو خبر دے دیتے ہیں۔ اور چونکہ عمران خان کی مقبولیت بہت زیادہ، اور ظاہر ہے ان کو ووٹ اینٹی اسٹیبلشمنٹ پڑا ہے، ان کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو مقبول بھی ہے،
تو اب شاید کچھ سیاسی جماعتوں کو میدان میں اتارا جا رہا ہے، وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو اپنانے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ نے پریشان نہیں ہونا، میرے ان الفاظ کو یاد رکھنا، یہ چیزیں ہوں گی لیکن وہ پوری اجازت کے ساتھ اور مرضی کے ساتھ ہو رہی ہیں، آنے والے دنوں کے اندر آپ کو نظر آئیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔